बॉक्सिंग की बात करें तो ये एक ऐसा खेल है जिसमें पे बैक तो बहुत अच्छा है, लेकिन इसके लिए जो तगोदो करनी पड़ती है और रिंग में उतरने के बाद जो कुछ होता है हमारे सामने, कुछ लोग तो देख भी नहीं पाते हैं ना। आई एम श्योर आप भी नहीं देख पाती होंगी, लेकिन रिंग में उतरने वाले जो हमारे हीरोज हैं, पाकिस्तानी बॉक्सर्स हैं, उनकी क्या बात है। बॉक्सिंग की रिंग में चमकते दमकते हुए हमारे सितारे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। नाज़रीन हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं बॉक्सर मोहम्मद वसीम। बहुत एक्साइटेड हैं उनको यहाँ पर अपने साथ स्टूडियोज में पाकर। आपको इनके मुतालिक बताते चलें, वैसे तो सब लोग आप जानते ही हैं, लेकिन फिर भी रीकैप होना चाहिए। कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स, वर्ल्ड गेम्स में गोल्ड मेडल जीत चुके हैं और उनके बॉक्सिंग करियर की बात करें तो 13 से 14 इंटरनेशनल मेडल्स इनके पास हैं और नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं ये। मोहम्मद वसीम पेशा वाराना सफर में 15 मुकाबलों में से 13 मुकाबले जीत चुके हैं और उन्होंने अपनी आखिरी फाइट में माल्टा में होने वाले मुकाबले में जॉर्जिया के जाबा मिशीशी को तीसरे राउंड में नॉकआउट किया था। और मजीद मोहम्मद वसीम आइंदा साल अप्रैल में होने वाली वर्ल्ड टाइटल फाइट के लिए तैयारी कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, उनके करियर और आइंदा होने वाली फाइट्स के बारे में उन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद वसीम, कैसे हैं आप? मैं ठीक, आप ठीक है? थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया, आप स्टूडियोज में तशरीफ लाए, क्योंकि हम जूम पर और वर्चुअली तो आपसे बहुत बार बात कर चुके हैं, लेकिन इट्स एन ऑनर टू हैव यू इन आवर स्टूडियोज। अब मुझे एक्साइटमेंट का लेवल ये है कि मैं भूल गई हूँ कि मैंने आपसे बात क्या करनी है। अच्छा, इनिशियली हम यही जानना चाहेंगे कि आगे अब आप किस फाइट के लिए प्रिपेयर करें। एक तो हमें पता है कि अप्रैल में जो वर्ल्ड टाइटल है उसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं, इसके अलावा कौन कौन सी फाइट्स जो है स्केड्यूल है? जी, इससे पहले एक फ़ाइट होगी मेरी इंशाल्लाह फुल डोमिनिकन रिपब्लिक में जनवरी में। तो 1 वीक के अंदर मैं चला जाऊंगा लिवरपूल अपना कैंप ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि पहले मैं स्कॉटलैंड होता था लेकिन अभी मूव कर गए डेरी मैथ्यूज़ की जिम में लिवरपूल। तो बस अब वहाँ पे ट्रेनिंग होगी, फिर उसके बाद तैयारी होगी, उसके बाद हम इंशाल्लाह चले जाएंगे डोमिनिकन रिपब्लिक फ़ाइट के लिए। बिल्कुल। तो अच्छा वसीम बताइएगा, कैसी तैयारी होती है? अमूमन हम देखते हैं बड़े जारहाना नजर आते हैं आप रिंग में, और अभी आपसे बात करते हुए लग रहा है कि आप बहुत काम, कूल, कलेक्टेड किस्म के आदमी हैं। तो अपनी शख्सियत के मुतालिक भी बताइए, आम जिंदगी में आप कैसे हैं और रिंग में उतरने के बाद तो आप एक प्रोफेशनल हम देख ही लेते हैं कि कैसे हैं। देखिए, ट्रेनिंग में जब तैयारी करते हैं तो मेहनत बहुत करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं। बॉक्सिंग बहुत टफ स्पोर्ट्स है और ट्रेनिंग में 100% लगाते हैं, फाइट करते हैं और फिर अल्हम्दुलिल्लाह जीतते हैं। तो फिर जब नॉर्मल लाइफ में काम ही रहते हैं, बिकॉज बॉक्सर्स को काम रहना चाहिए तो माहौल अच्छा होता है उसके लिए। अच्छा वसीम, आपकी जो लास्ट स्टोरी है बड़ी वो इंटरेस्टिंग सी है, जिसमें वीज़ा ना मिलने से लेकर टाइटल जीतने तक का आपका सफ़र है। मैं चाहूँगी वो तो ज़रा शेयर करें हमारे साथ एक बार फिर से। बस ये मेरी दूसरी दफ़ा है, बड़ा बैड एक्सपीरियंस रहा है। वैसे पूरी दुनिया अल्हम्दुलिल्लाह फिरा हूँ, एमेचर बॉक्सिंग में भी पूरी दुनिया हम फिरे हैं और प्रोफेशनल में भी कई कंट्रीज़ गए हैं। इस तरह का कभी हुआ नहीं है। इस तरह वीज़े हमेशा कई दफ़ा मैं शेंजन कंट्रीज़ गया हूँ, इटली, फ्रांस, जर्मनी, इस तरह का कोई मसला नहीं हुआ। ये फ़र्स्ट टाइम था कि मुझे वीज़ा नहीं मिला, जो बड़ा ही अनफॉर्चुनेट था। जो मेरी वर्ल्ड टाइटल फाइट थी वो कैंसिल हो गई थी, तो इस पे बड़ा अफसोस हुआ था। फिर ज़ोर लगा के फिर तो इटालियन कॉन्सुलेट से रिक्वेस्ट करके उन्होंने वीज़ा दी, फिर चले गए वहाँ पे। बड़ी मुश्किल से गए लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गए। जबरदस्त, आपने फिर जो कर दिखाया वो हम सब ने देखा है। अच्छा, तो वसीम ये बताइएगा कि अमूमन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है एक पाकिस्तानी बॉक्सर को? बहुत से लोग अक्सर स्पॉन्सरशिप की बात करते हैं, लेकिन स्पॉन्सरशिप एक चीज़ नहीं है। बॉक्सिंग रिंग में उतरकर और फिर मेडल्स जीतने तक ये बड़ा लंबा सफ़र है। जी देखिए, पाकिस्तान में बॉक्सिंग अब थोड़ी बहुत प्रमोट होना शुरू हुई है, बिकॉज इसके अलावा तो फिर सबसे ज़्यादा इस कंट्री में क्रिकेट को लोग देखते हैं और स्पॉन्सरशिप भी उनको अच्छे मिलते हैं। लेकिन अब ये है कि वो अरशद नदीम के बाद जो ओलंपिक में उन्होंने गोल्ड जीता है, उसके बाद दूसरे स्पोर्ट्स को भी काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन मिली, स्पेशल इस गवर्नमेंट में। तो अच्छी बात है और ये करना चाहिए, और जितने ज़्यादा स्पोर्ट्समैन को आप सपोर्ट करेंगे, उनको पुश करेंगे, इससे कंट्री की नाम बनती है। कंट्री जो हमारे फाइटर्स हैं या दूसरे प्लेयर्स हैं जाके दूसरे कंट्री में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं,
تو اس سے اچھی بات ہو نہیں سکتی. ایگزیکٹلی اسی پر ہی میں چاہوں گی کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں بہت سارے نئے لڑکے باکسنگ میں خاص طور پر نیا ٹیلنٹ بڑا سامنے آ رہا ہے. عثمان وزیر کو ہم دیکھ لیں تو وہ اچھا پرفارم کر رہے ہیں اور ٹائٹلز بھی جیت رہے ہیں. اس رجحان کو کیسے دیکھتے ہیں کیونکہ آج سے کچھ ٹائم پہلے تک اگر ہم دیکھیں تو اتنی زیادہ باکسنگ کے حوالے سے ہمیں اتنے نام دیکھنے کو نہیں مل رہے تھے, تو ابھی جو نیا رجحان ہے اس پر کیا کہیں گے؟ نہیں دیکھیں باکسنگ میں اس سے پہلے بھی بڑے اچھے اچھے پلیئرز رہے ہیں اور ایمیچور میں جس کو انفارچونیٹلی آئی تھنک میڈیا زیادہ تر ہائی لائٹ نہیں کرتے ہیں. آپ ہمارے پاس ایشین گیمز کے گولڈ میڈل ہے, کامن ویلتھ کا گولڈ میڈل, تو اولمپک فائٹرز ہمارے رہے ہیں, تو بڑے اچھی ہماری اور ورلڈ باکسنگ کا پریزیڈنٹ پاکستانی رہے ہیں پروفیسر چودھری انور. ان کے دور میں ہم نے کافی زیادہ انٹرنیشنل ٹورز کے رشیا کہیں بہت بڑے بڑے جو لمبے کیمپس کیے ہم نے, قازقستان ازبکستان, یہ جو آزاد ریاستیں رشیا کے, وہاں پہ ہم گئے, کافی اچھی ٹریننگ کیے. تو ہمارے ساتھ جو ساتھ کے لڑکے تھے تو وہ بڑے ورلڈ کلاس کے فائٹرز رہے ہیں, لیکن اس ٹائم میں مطلب سوشل میڈیا اتنا زیادہ نہیں تھا. تو اب ماشاءاللہ سوشل میڈیا ہے اور لوگ تو آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, سوشل میڈیا آپ کے بتانے سے پہلے بتا چکا ہوتا ہے کہ آپ نے کیا کیا ہے. بالکل. لیکن پاکستان میں اس کا ہم دیکھ رہے ہیں رجحان تو بڑھتا جا رہا ہے, لیکن کیا ثمرات ملتے ہیں آپ کو باکسنگ رنگ سے نکلنے کے بعد؟ کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی رنگ میں اسی وقت اترتے ہیں جب آپ کو پتا ہو کہ اس سے نکلنے کے بعد کیا ملے گا. دیکھیں باکسنگ تو اسپورٹس ہی ایسی ہے, یہ بڑی ٹف اسپورٹس ہے بالکل, اور اس میں آپ کو جو ہے کچھ بھی مطلب ٹریننگ اور آپ کو فائٹ کرنا ہوتا ہے, اور پھر آپ جب فائٹ جیتے تو اس سے پھر اچھی فیلنگز آپ کے لیے نہیں ہے, کہ ہارڈ ورک کے بعد جب آپ آتے ہیں پھر آپ سکسیزفل ہوتے ہیں تو پھر اس سے یعنی آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ کھلاڑی کے لیے جیت سے بڑی نہیں کچھ بھی نہیں. اب دیکھیں نا, مجھے اتنے اسٹریس آئے جو اس ویزا ایشوز میں بڑا مشکل رہا, ایک اس میں مجھے صرف 1 ویک اور 2 ویکس کا ٹائم ملا کہ میں نے کیمپ کیا انگلینڈ میں, پھر اس کے بعد میں چلا گیا سیدھا مالٹا. جب جیسے ہی میں فائٹ جیتا, فائٹ سے پہلے تو تھوڑی بہت پریشانی تھی, اس کے بعد سب اسٹریس ریلیز ہوا اور اس سے مطلب اچھی فیلنگ نہیں تھی. صحیح ہے. اچھا وسیم, آپ کے کریئر کی ایک تو یہ کہ سب سے میموریبل فائٹ کون سی تھی آج تک کی جو آپ کو ابھی بھی یاد ہے, اور جس کے بارے میں آپ سوچ کر کہتے ہیں کہ یہ فائٹ بڑی زبردست تھی؟ میری آئی بی ایف ورلڈ ٹائٹل میں نے ملیشیا میں کی تھی میروتی میتھلانی کے ساتھ, جو میں جیتا تھا, اور فائٹ مجھے نہیں ملی تھی تو ایک شوق بھی تھا میں اس میں, لیکن ایک میموریبل میری فائٹ تھی وہ بڑا مطلب. اور اس کے علاوہ جب میں نے ڈبلیو بی ٹائٹل جیتا تھا وہ بھی ایک بہت میموریبل تھی, جو 4th فائٹ میں ایشیا کا پہلا فائٹر میں بنا جو میں نے اتنا بڑا ٹائٹل پاکستان کے نام کیا تھا. یہ ہمارے زبردست. وسیم, ہم اکثر آپ کو سکرین پر دیکھتے ہیں اور رنگ میں دیکھتے ہیں, ہم تو سکرین پر ہی رنگ میں دیکھ رہے ہوتے ہیں, لیکن آپ سے مل کر جو ہے ایک خوشی اس بات کی بھی ہو رہی ہے کہ نہ صرف ہمارے جو کھلاڑی ہیں وہ اپنی سپورٹس میں اپنا لوہا منوانا جانتے ہیں, پر ان سے مل کر بھی ایک بڑا خوشگوار سے تاثر آپ کو ملتا ہے, وہ اس وقت مل رہا ہے ہمیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بتائیں فیملی ورک لائف بیلنس آپ کیسے کرتے ہیں؟ کیونکہ اکثر جارحانہ جو لوگ رنگز میں دکھائی دیتے ہیں, جیسے کہ شروع میں ذکر کیا, وہ عام زندگی میں اتنے جارحانہ نہیں ہوتے ہیں. کامیڈین سیریس ہوتے ہیں, سیریس لوگ کامیڈی کر رہے ہوتے ہیں, کچھ الٹا سا بس یہ ہے کہ بڑا یہ میرے لیے بڑا ٹف ہے, بیکاز بہت کم فیملی کو ٹائم دینا ہوتا ہے, اور باہر ہوتا ہوں, اور فیملی کبھی میرے ساتھ انگلینڈ ہوتا ہے, کبھی یہاں پہ پاکستان, تو کافی ٹف ہے. اور کوشش یہی کرتا ہوں کہ جب بھی ٹائم ملے تو فیملی کے ساتھ ہی اسپینڈ کروں. اس کے بعد جب کیمپ میں جاؤ تو پھر دوبارہ سے ہم اس کو بس کیمپ کو ہم کہتے ہیں کہ از لائک اے جیل, تو اس میں آپ نکل نہیں سکتے, آپ ٹریننگ, کھانا پینا, پھر سونا, یہ کام ہے آپ کو. بڑی سخت رجیم ہوتی ہے آپ کو جو فالو کرنی پڑتی ہے. ہاں نا, آپ صبح ٹریننگ کرتے ہیں 2 to 3 hours, دین آپ پھر چلے جاتے ہیں ریسٹ کے لیے, پھر آپ کو شام میں 5-6 o'clock پھر آپ دوبارہ ٹریننگ کرتے ہیں, پھر آپ کو 3 سے 4 گھنٹے ٹریننگ کرنی پڑتی ہے, تو آپ کو ٹائم ہی نہیں. آپ کو دیکھ کر کچھ لوگ اس وقت اسپورٹس کو جوائن کر رہے ہوں گے, کیا ان کو آپ تلقین کریں گے کہ کس طرح سے اس میں انٹر ہوا جائے, اور اگر اپنی پرفارمنس بہتر کرنی ہے تو اس کے لیے کیا کیا؟ دیکھیں پاکستان میں ڈفرینٹ اسپورٹس ہے, اور
जो मुझे पसंद है वो मैं ज़्यादातर मैं फ़ुटबॉल को बहुत और गोल्फ को पसंद करता हूँ। मैं ये मेरे फेवरेट स्पोर्ट्स है बॉक्सिंग, और ये जिस स्पोर्ट्स में है जो भी वो उसी स्पोर्ट्स में मेहनत करे और इतनी मेहनत करे कि वो जो उसका गोल है उसको अचीव करे, तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। ठीक है जी, ज़बरदस्त।